अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गज़नफ़र अली और आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़। और आज SVFN न्यूज़ की टीम चौधरी शहजाद रशीद जट मशीर वज़ीर आला पंजाब की रहायशगाह पर मौजूद है और आज हम उनसे बात करेंगे, उनसे मुलाकात करेंगे और उनसे गुफ्तगू भी करेंगे उनकी ज़िंदगी के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आज आपने हमें वक्त दिया। हमने आपके बारे में जैसा सुना था वैसा ही देखा है। आपके गांव हम आए हैं, यहाँ पर लोगों का आना जाना, यहाँ पे देसी माहौल, खूबसूरतियाँ, बहुत अच्छा लगा। चौधरी साहब, आपसे ये पहला सवाल है कि आपका आबाई गांव कौन सा है? जी बहुत शुक्रिया आपका, बहुत तशरीफ़ आवरी का बहुत ज़्यादा शुक्रिया आपका। मेरा जी आबाई गांव तो तहसील फोटाबास में है, 185 7R, जो मेरे दादाजी ने 1926 में आके यहाँ पे ये ज़मीनें ख़रीदी थी और उसको आबाद किया था। वही मेरा आबाई गांव और उधर ही मेरी पैदाइश हुई है। तो सब आपने इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? इब्तदाई तालीम भी हमारा गांव जो था जी वो बड़ा एक तो डिस्ट्रिक्ट में आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर का सबसे बड़ा गांव है और सबसे पॉलिश गांव था, चूँकि मेरे बुज़ुर्ग सारे पढ़े लिखे लोग थे और हमारी पैदाइश से पहले ही वहाँ पे वाटर सप्लाई, गर्ल्स स्कूल, बॉयज़ हाई स्कूल, ये सारा कुछ मौजूद था। तो इब्तदाई यकीनन आपने आला तालीम भी फिर अपने उसी इलाके के स्कूलों से हासिल की हो? स्कूलों में आला तालीम तो नहीं है, स्कूल तो फिर हम ऐसे हुआ कि हम शिफ्ट हो गए थे वहाँ से यहाँ पर, और फिर 9th और 10th जो थी वो मैंने गवर्नमेंट हाई स्कूल चिश्तियाँ से 10th पास करके फिर हम बहावल नगर शिफ्ट हो गए थे। तो बहावल नगर ही मैंने फिर कॉलेज सारा बहावल नगर ही मैंने ज्वाइन किया। अच्छा जो साहब, ये बताइएगा कि आपकी कारोबारी मसरूफियात क्या है? कारोबारी मसरूफियात भाईजान, एक तो मेरा ट्रांसपोर्ट का काम है, ज़ाती स्टैंड है वो है, और बसों का काम है और प्लस ज़िम्मेदार है। अच्छा जो साहब, ये बताइएगा कि आपको सियासत का शौक़ कब और कैसे हुआ? बड़ा अच्छा सवाल है जी। सियासत का शौक़ नहीं होता, सियासत बंदे के खून में ही होती है जो करते हैं। तो बुज़ुर्गों से भी देखते थे, वहाँ पे अल्लाह पाक का करम है, मैंने तो कोई जो भी अल्लाह पाक ने इज़्ज़त अता की उसमें मेरे बुज़ुर्गों का बड़ा हाथ है और मेरे बुज़ुर्ग बड़े नाम वाले लोग थे। और हमने, मेरे ताया जी ने 85 में भी हमने MNA का इलेक्शन लड़ा था और बस वो जैसे घर का माहौल भी था ऐसे सियासी था। और फिर 2000 में मैंने मुस्लिम लीग काफ को ज्वाइन कर लिया था और 2001 वाले बल्दियाती इलेक्शन में मैंने इधर से कंटेस्ट किया था नाज़िम का इलेक्शन। यानी कि इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि सियासत की जो तरबियत है आपको अपने घर से मिली है, सियासत शुरू से ही आप अपने घर में देख रहे थे और आपने बाकायदा तौर पर सियासत को कब ज्वाइन किया? बाकायदा तौर पर मैंने गुजारिश की है कि 2000 में हमने मुस्लिम लीग काफ को मैंने ज्वाइन किया और 2001 का बल्दियाती इलेक्शन कंटेस्ट किया। उसके बाद फिर 2005 वाला बल्दियाती इलेक्शन लड़ा। फिर 2008 में मुझे पार्टी में, चूँकि चौधरी परवेज़ साहब ने खुद यहाँ से इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला कर लिया था डारावाला से, और उस वक्त मियाँ मुमताज़ बतियाना साहब MNA थे, अपना ज़िला नाज़िम थे, और सूफ़ी अकरम साहब जो थे वो तहसील नाज़िम थे, और एक पीपल्स पार्टी से आए थे और एक नून लीग से आए थे। तो वो चौधरी साहब ने फिर कहा कि मियाँ मुमताज़ बतियाना साहब ने फिर अपने भाई के लिए ये हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी से टिकट मांग ली। तो चौधरी साहब ने फिर कहा कि अभी मैं चूँकि वहाँ से इलेक्शन लड़ रहा हूँ तो इसलिए टिकट हम इनको देंगे। फिर मुझे 2008 में उन्होंने टिकट ना दी, फिर मैंने कंटेस्ट ना किया। अच्छा जो साहब, ये बताइएगा कि आपको मशीर वज़ीर आला पंजाब बना दिया गया है, आप किस तरह आवाम को अकोमोडेट करेंगे? आवाम के लिए आप क्या करना चाहते हैं? भाईजान, ख्वाहिशात तो बहुत ज़्यादा होती हैं सियासी बंदे की, जिसने हल्के में रहना होता है और जिसने लोगों में रहना, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ सुबह से यहाँ पे लोगों में अगर आपने रहना होता है तो ख्वाहिशातें बहुत होती हैं ठीक करने के लिए। लेकिन एक्चुअली ये होता है कि गवर्नमेंट फंड्स कैसे दे रही है, लीडरान का विजन क्या है, वो सारी चीज़ें काउंट करती हैं। तो इस वक्त तो हालात ऐसे नहीं है कि को बहुत ज़्यादा सोने की चिड़िया को बन जाएगी, लेकिन कोशिश कर रहे हैं जितनी भी इंशाल्लाह ताला। को फंड्स का वादा भी पार्टी ने किया है। चौधरी मोहन असलाही साहब से मेरी बात हुई थी, उन्होंने कहा कि आप स्कीमें दें हमें, हम उसका फ़ंड दे रहे हैं। बहावल नगर में काफ़ी सारे काम हैं जिनको हम लोग काफ्टर कर रहे हैं जो शुरू हैं, मतलब उसमें
وہ مدر چائلڈ والا ہاسپٹل ہے, میڈیکل کالج ہے, اور اس طرح کے منصوبے جو ہیں وہ اس پہ کام چل رہا ہے. اچھا چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ آئندہ جنرل الیکشن میں آپ مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ سے الیکشن لڑیں گے, کیا آپ کا لائحہ عمل کیا ہے؟ بھائی جان, گزارش یہ ہے کہ میں باقی سیاسی لوگوں سے ذرا مختلف ہوں, اور آپ مجھے بالکل بیسک جانتے بھی ہیں. میں نے اپنی پارٹی کی وائلیشن نہیں کرنی ہوتی. میں اپنے لیڈر کو اپنا مرشد سمجھتا ہوں, اور پھر جہاں پہ مرشد ہو وہاں پہ وائلیشن نہیں ہوتی. اور اس لیے 2008 میں بھی مجھے, حالانکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ 2008 میں مجھے نون لیگ کی ٹکٹ بالکل گارا کے دے رہے تھے اور مل گئی تھی, اس کے باوجود میں نے نہیں الیکشن لڑا کہ میں نے اپنی پارٹی کو نہیں چھوڑنا. 2013 میں مجھے پارٹی نے ٹکٹ دیا, وہ میں نے بالکل لوز, تھوڑے سے مارجن سے وہ الیکشن میں نے لوز کیا. اس وقت حالات بھی کاف لیگ کے بڑے کرائسس میں تھے, اور اگر پارٹی اب بھی مجھے, مطلب ہم چونکہ کولیشن میں ہیں اور ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے سیٹوں کی, اور ویسے میرا حلقہ جو ہے وہ PP 239 ہے, 239, تو یہ گھر بھی میرا اسی میں ہے. اور میں, اگر پارٹی مجھے حکم دے گی, پارٹی مجھے جہاں سے حکم دے دے گی, جیسے حکم دے دے گی, میں نے الیکشن لڑنا ہی لڑنا ہے. اگر پارٹی مجھے روک دے گی, میرا لیڈر مجھے روک دے گا کہ آپ نے نہیں لڑنا, میں نے نہیں لڑنا. اچھا چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ آئندہ جنرل الیکشن میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کی جانب سے یہ باتیں چل رہی ہیں, اس کے حوالے سے آپ کچھ کہیں گے؟ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جی, مطلب ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ ہیں, عمران خان صاحب کے ساتھ میرے لیڈر کی جو کمٹمنٹ ہے ہم اس پہ پورے ہیں, اور ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. اگر 13 جماعتیں ایڈجسٹمنٹ کر سکتی ہیں اور مل کے حکومت بنا سکتی ہیں, تو 2 پارٹیوں کا اور صاف ستھری پارٹیوں کا تو آپس میں مل کے رہنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. اور میرا خیال ہے کہ اگلا الیکشن بھی ایسے لڑیں گے, اگلا انشاءاللہ تعالی جو اقتدار آئے گا اس میں بھی اکٹھے ہوں گے اور مل کے. اچھا چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ چونکہ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ سے موجودہ جو وقت چل رہا ہے اس حوالے سے بھی کوئی گفتگو کی جائے. تو جس طرح کھاد کے بحران چل رہے ہیں, آٹے کے بحران چل رہے ہیں, عوام جو ہے مختلف بحرانوں کا شکار ہے, اور دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو گورنمنٹ کی جانب سے کوئی ایسا لاہے عمل سامنے نہیں آ رہا. ملک کی معیشت جو تباہ ہو کر رہ گئی, آج دیکھیں ڈالر کی جو قیمت ہے, ڈالر کی قیمت بڑھتی ہی جا رہی ہے, اور یہاں پر اگر ہمارے جو لوکل یہاں پر جو پروڈکٹس ہیں جیسے پیاز ہے, پیاز کی قیمت بہت زیادہ ہو گئی ہے. تو کیا حکومت کی جانب سے کوئی ایسا لاہے عمل تیار کیا جا رہا ہے جس سے ملک کی معیشت مضبوط ہو جائے اور عام آدمی کو ریلیف مل سکے؟ اس کا ایک ہی حل ہے جی, جو عمران خان کا اس وقت ویژن ہے کہ جی نئے الیکشن کروائے جائیں اور عوام کے پاس جایا جائے, نیا مینڈیٹ آئے, اس کا بھروسہ ہو, پارٹی جو بھی اپنا اقتدار میں ہو, اور بڑے اسٹرکٹلی فیصلے ہوں. اس وقت تو صورتحال بڑی عجیب ہے. کھاد کا بحران اس لیے ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کو اپنا ہی نہیں, وہ 25-26 کلومیٹر میں بیٹھے ہوئے اپنا, ان کا تو صرف انٹرسٹ اس بات پہ تھا کہ ان کے کیسز ختم ہو جائیں. وہ اس میں کسی حد تک کامیاب ہے, کل کو کیا بنتا ہے نئی گورنمنٹ کے بعد وہ اور چیز ہے. اور ان کا انٹرسٹ کبھی بھی لوگوں کے ساتھ نہیں رہا, غریب عوام کے ساتھ نہیں رہا. اور اسی طرح آٹے کی صورتحال ہے, پاسکو چونکہ ان کے انڈر میں ہے, اور آٹے کی بھی یہی صورتحال ہے کہ گندم اس وقت 45 روپے کے. لیکن پھر بھی پنجاب گورنمنٹ جتنی کوشش کر سکتی ہے, اور کافی ساری سبسڈی ہے کہ 2500-2600 میں آٹا مل رہا ہے, حالانکہ گندم کی قیمت اس وقت 4500 کے قریب ہے. تو جتنی کوشش اپنے وسائل میں رہ کے کر سکتی ہے وہ کر رہے ہیں, دن رات محنت کر رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں. لیکن اگر پیسہ جتنا آپ کے پاس ہوگا آپ اتنی ہی کام کر سکیں گے, اتنے ہی آپ کو نظام کو چلا سکیں گے. NFC کی وارڈ کے پیسے ابھی تک پنجاب گورنمنٹ کو نہیں دیے گئے, اسی وجہ سے وہ بھی ڈسٹرب کر رہے ہیں. اور باقی آپ پیازوں کی بات آپ نے کی اور بڑی مزے کی بات ہے. میں آج ایک تصویر دیکھ رہا تھا, آپ نے بھی دیکھی ہوگی سوشل میڈیا پہ, کہ وہ کنٹینر میں پڑے ہوئے پیاز اگ رہے ہیں جی. تو ڈالر صاحب تشریف لائے تھے, اسحاق ڈالر صاحب, وہ رہندے سہندے بھی جڑے کہندے نے ڈالر, وہ بھی ختم ہو گئے. اس لیے جب تک پالیسیز نہیں بنیں گی اور فیڈرل گورنمنٹ اپنے پراپرلی اپنے کام نہیں کر سکے گی, صرف نیب کے معاملات یا کیس ختم کرنے سے ہی اگر گورنمنٹیں چلتی ہوتی تو پھر تو اللہ کا حکم ہی ہے بس, اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. کرائسس رہیں گے جب تک نیا الیکشن نہ آیا, جب تک نئی حکومت نہ آئی, جب تک ہر ادارہ ہر چیز اپنی اپنی جگہ پہ نہ گئی. تو یہ دعا کریں, عوام پہلے سے ویسے بہت زیادہ ڈیسنٹ ہو گئی ہے اور بہت زیادہ سمجھ رہی ہر چیز کو.
तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है अगले दिनों में बेहतरी आएगी। आज हमने पूरा दिन चौधरी शहजाद जट साहब के साथ गुजारा है, बहुत अच्छा लगा है। चौधरी साहब ने बड़ी सारी हमारी खिदमत भी की है, यहाँ पर बहुत अच्छा दोपहर का हमें खाना भी दिया है, और इलाके की जो सौगात थी वो भी हमने यहाँ पर चौधरी साहब के साथ खाई है। चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद है। चौधरी साहब, आपका पसंदीदा खाना क्या है? भाईजान, अल्लाह पाक की दी हुई जितनी चीज़ें हैं ना, मुझे सब ही पसंद है। सच्ची बात ये है, किसी तरह की सब्ज़ी हो। वैसे मैं आम रूटीन में मेरे लिए मेरे घर में मैं देसी मुर्गा खाता हूँ जी। गांव की एक सबसे बेहतरीन सौगात यही है कि डेली शाम को मैं मगरिब के टाइम पे खाना खा लेता हूँ, और वो देसी घी में देसी मुर्गा मुख्तलिफ़ तरह का जैसे पका होता है मैं वही खाता हूँ। सुबह नाश्ता आम नॉर्मल सा करता हूँ, यही पसंदीदा समझ लें। अच्छा चौधरी साहब, आपको कौन सा कलर पसंद है? कलर मुझे कपड़े ब्लैक कलर के पसंद हैं, ब्लू पसंद है, और बस तकरीबन यही दो ज़्यादा मैं पहनता हूँ जी। बाकी कोई कलर दरमियान में यूज़ हो जाते हैं। अच्छा चौधरी साहब, ये बताइएगा कि आपको अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा लम्हा हो जिसको अभी तक आप कभी भूल ना पाए हो? भाईजान, मैंने हम मज़े की एक आपको छोटी सी बात है कि मैं चिश्तियाँ हम पढ़ते थे, मैं और मेरा बड़ा भाई। तो हमने एक दिन प्लान किया कि जी साइकिल लिए जाए। अभी घर वाले वो पिक ड्रॉप करते थे और कहते थे कि नहीं जी साइकिल शाइकिल नहीं लेना। तो हम एक मेरे वालिद साहब के जानने वाले थे, और मेरे वो कज़न थे, फौत हो गए, अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह दे। उनके क्लास फेलो थे हाजी सईद साहब, उनकी साइकिलों की दुकान थी। तो वो मैं अपने भाई को मैंने कहा कि जी चलते हैं साइकिल ले लेते हैं। तो उसने कहा कि वो कैसे साइकिल दे देंगे। मैं कहा जी चलें तो सही। हम उनकी दुकान पे चले गए, वो हाजी सईद साहब बैठे थे, वो नौजवान थे, हमसे बड़े थे, बहरहाल वो मेरे भाई के क्लास फेलो थे। तो हमने कहा हाजी साहब दो साइकिल जो है ना वो हमें तैयार कर दें। वो उस वक्त ये होता था कि साइकिल का सामान अलग अलग पड़ा होता था, और वो टायर शायर लगा के उसको फ्रेम में सारा वो जो प्रॉपर उनका इंजीनियर होता था वो लगा के देता था। तो वो उन्होंने हमें दो साइकिल तैयार कर दी। जब उन्होंने साइकिल तैयार कर दी है तो 1600 रुपये का मुझे याद है कि 1600 रुपये का उन्होंने बिल हमें पकड़ा दिया कि ये 1600 रुपये हमें दे दें। तो हमने कहा जी हमारे पास तो पैसे नहीं है, हम ना। हाँ जी। तो फिर हमने कहा जी वो बुज़ुर्गों ने हमें कहा था कि आप साइकिल ले आए, तो जिस दिन वो आएंगे तो आपको पैसे दे देंगे। वो उस वक्त कौन सा कोई फ़ोन का दौर था कि उन्होंने उसी वक्त चेक करना था या कोई इस तरह का। तो वो साइकिल हम ले के घर आ गए, और आज अल्लाह पाक ने बड़ी बड़ी गाड़ियाँ भी दी हैं, और अल्लाह पाक की हर नेमत अल्लाह पाक ने वो मुझे नवाजा हुआ है। लेकिन वो जो एक खूबसूरती वाला दिन था जिस मैंने साइकिल लिया था, वो आज अगर मैं कोई बड़ी से बड़ी ग्रैंड भी ले लूँ या कोई बड़ी बड़ी गाड़ी ले लूँ तो वो मुझे वो खुशी या वो चीज़ जो है ना वो महसूस नहीं होती। वो सबसे खूबसूरत दिन था, मैंने एक अपनी मर्ज़ी से एक साइकिल लिया था। अच्छा जैसा आपकी शादी जो है वो पसंद की शादी हुई है या फैमिली अरेंज मैरिज जो होती है वो? भाईजान, इसमें दोनों चीज़ें मिक्स हैं। मेरी दो शादियाँ हैं, दोनों से मेरे बच्चे हैं, दोनों बीवियाँ मेरी एक जगह पे हैं, और ऐसे ही समझने कि कुछ अरेंज कुछ लव स्टोरी, ये मुश्तरका सा काम है। लेकिन अल्लाह पाक का शुक्र है कि कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, बड़ी अच्छी लाइफ गुजर रही है और बड़ा अच्छा चल रहा है। अच्छा सब कितने बच्चे हैं आपके? मेरे भाईजान एक बेटा है और वो 9th में पढ़ रहा है, और मैंने बड़ी कोशिश की थी उसको हिफाजत करवाने के लिए, लेकिन वो थोड़ा सा इस मामले में नालायक निकला। 6 पारे उसने हिफाज किए और फिर वो भाग गया। एक ज़रा लाडला भी ज़्यादा होता है माँ शाह का भी, तो इस वजह से वो अभी 9th में पढ़ रहा है। 4 मेरी बेटियां हैं माशाल्लाह, अल्लाह पाक ने करम फरमाया हुआ है। अच्छा साहब, क्या आपके जो बच्चे हैं वो पॉलिटिकल इंटरेस्टेड हैं या नहीं? ज़ाहिर है जिस घर में माहौल होता है ना, वो बच्चों को फिर इन चीज़ों के साथ ऑटोमेटिकली भी लगाव हो जाता है। अब बेटा मेरा, मैं अवॉइड करता हूँ कि वो डेरे में कम बैठे, वो मतलब अभी से फिर उसकी वो तरबियत शुरू से ज़ाहिर है। अभी वो मैं नहीं होता तो वो उसकी पूरी कोशिश होती कि मैं कोई शादी अटेंड कर रहा हूँ, मैं किसी जलसे में चला जाऊँ,
تو ابھی اس کی 14 سال ایج ہے لیکن قد شد بڑا فیل نہیں ہوتا، تو وہ بذات خود ایکٹیویٹی میں آنا چاہتا ہے، لیکن میں ابھی یہ چاہتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا پڑھ لے، تو اس وجہ سے اوائڈ ہی ذرا کرتے ہیں، لیکن بچوں کو انٹرسٹ ہوتا ہے، ہر صورت میں ہوتا ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ بیٹیوں کا بھی خاص کر اور بیٹوں کا بھی زیادہ فیملیز میں یا زیادہ لوگوں میں یہی ہوتا ہے کہ اس کا باپ ہی ان کا آئیڈیل ہوتا ہے، تو انہوں نے اس کو دیکھا ہوتا ہے، تو وہ اس کا دل بڑا کرتا ہے، وہ ڈیرے میں میری غیر موجودگی میں آ کے بیٹھ جاتا ہے اور لوگوں سے ملتا ہے اچھے طریقے سے، دوستوں سے، اور بعض لوگ اس پہ پھر دوست کہتے بھی ہیں کہ جی آپ کا بیٹا ہمیں ملا اور بڑا اچھا، یہ اس طرح کا ہی ہے۔ اچھا چودھری صاحب، آپ کے علاقے کی مشہور سوغات کیا ہے؟ بھائی جان مشہور سوغات میں نے ابھی پہلے گزارش کی ہے کہ دیسی ماحول میں دیسی چیزیں ہی ہیں جو شہروں میں نہیں ملتی، اگر ملتی بھی ہیں تو خالص نہیں ملتی، گھی ہے دیسی، مرغا ہے گھر کا بنا ہوا، گھر کا گوشت ہے بکرے کا، وہ ہم بنا لیتے ہیں، ہم پال چھال لیتے ہیں، فش ذاتی ڈالتے ہیں، باقی سوغاتیں یہی ہیں، وہ تو ہر جگہ پہ مل جاتی ہیں، کوئی علاقے کی تو کہہ سکتے ہیں، گاؤں کی یا ادھر ارد گرد کی کوئی موچی ہیں جو اچھی جوتے بنا لیتے ہیں، وہ پرانے کنے والا جوتا ہم اس کو کہتے ہیں، یا خصا کہتے ہیں، یا گھوڑوں کا شوق ہے یہاں پہ، میرا بھی شوق ہے گھوڑوں کا، وہ ڈانس والے گھوڑے ہیں، گھوڑیاں ہیں، یہی ہے، اسی طرح کی یہی سوغاتیں ہیں ہمارے لیے۔ ہاں۔ جو صاحب آخر میں آپ اپنے حلقے کے عوام اور لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ حلقے کی عوام کو سر پیغام بس اس کو سیاسی لحاظ سے آپ پوچھ رہے ہیں یا سیاسی لحاظ سے تو یہی ہے کہ جی میرا تو پیغام یہی ہوگا کہ میرے دوست سارے میرے ساتھ ہیں اور میرے ساتھ رہیں، اور جیسے بھی کوئی الیکشن آتے ہیں تو اس میں حق سچ، جو بندہ حق سچ پہ ہے اس کا ساتھ دینا چاہیے، اور اچھی چوائس کرنی چاہیے، اور جب اچھی چوائس ہوگی تو معاملات بھی اچھے ہوں گے، کام بھی اچھا ہوگا، بس یہی پیغام ہو سکتا ہے سیاسی بندے کا۔ جی یہ تھے چودھری شہزاد رشید جٹ صاحب جو مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں اور SFE-FN چینل سے گفتگو کر رہے تھے۔ ان کا بہت شکریہ، انہوں نے آج ہمیں ٹائم دیا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے ہوسٹ غضنفر علی کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔